ड्रामा सीरियल शदाई की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आखिरकार मिराल एलिया के घर पहुंच जाती है, लेकिन इस बार मिराल की नज़रें पहले जैसी नहीं होती। इसके चेहरे और अंदाज से साफ महसूस हो रहा होता है कि अब इसके अंदर बहुत कुछ बदल चुका है। इसकी आंखों में पहले वाली उलझन नहीं बल्कि एक अलग ही फैसला नज़र आ रहा होता है। ऐसा लगता है जैसे वो सिर्फ एलिया से मिलने नहीं बल्कि इससे हिसाब लेने आई हो। आखिर ऐसी क्या बात हुई है कि मिराल सब कुछ छोड़कर सीधा एलिया के घर पहुंच गई है? लेकिन क्या वाकई एलिया की हकीकत मिराल के सामने आ चुकी है? क्या वो सबसे बड़ा राज भी खुल गया है जिसे एलिया इतने अरसे से सबसे छुपा कर बैठी थी? और अगर ऐसा है तो क्या अब मिराल एलिया से बदला लेने वाली है? क्योंकि इस बार मिराल अकेली नहीं आई बल्कि अपने साथ एक ऐसा सरप्राइज भी लाई है जिसका एलिया ने कभी सोचा भी नहीं होगा। दूसरी तरफ एलिया को अभी तक ज़रा भी अंदाज़ा नहीं कि इसकी ज़िंदगी अब मुकम्मल तौर पर बदलने वाली है, क्योंकि इसके सारे राज एक एक करके सामने आने वाले हैं। अब देखना ये होगा क्या वाकई मिराल ही एलिया की मौत की वजह बनेगी। ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। दूसरी तरफ बेचारी मिराल अब तक यही समझने की कोशिश कर रही होती है कि आखिर अली खान का रवैया अचानक इसके साथ इतना क्यों बदल गया। अली खान ये यकीन कर चुका है कि मिराल को पहले ही मालूम था कि इसके वालिदैन की मौत के पीछे कौन लोग थे। इसे लगता है कि मिराल सब कुछ जानते हुए भी मलिक हशमत और एलिया का साथ देती रही, क्योंकि वो अपने वालिदैन का बदला लेना चाहती थी। यही वजह है कि अली खान के दिल में मिराल के लिए जो कुछ भी था अब वो ख़त्म हो चुका है। दूसरी तरफ मिराल भी यही सोच रही होती है कि आखिर इतनी सच्ची और मजबूत मोहब्बत एक ही लम्हे में कैसे ख़त्म हो सकती है। लेकिन जब अली खान ने अपनी जान खतरे में डालकर इसे आग से बचाया और ख़ुद ज़ख्मी हो गया तो उसी दिन से मिराल के दिल में पहली बार अली खान के लिए नरम गोशा पैदा होने लगा। अब इसकी आंखों से गलत फहमी का पर्दा आहिस्ता आहिस्ता हट रहा है। इसे महसूस होने लगा था कि शायद वो अली खान और दादी जान के बारे में शुरू से गलत सोचती रही, मगर इसके बावजूद इसके दिल में एक ही सवाल बार बार आ रहा था कि आखिर अली खान इससे इतना क्यों दूर हो गया। आखिर मोहम्मद यार ने ऐसी कौन सी बात बताई जिसके बाद अली खान इसका चेहरा तक देखना पसंद नहीं करता। इसी सोच में डूबी हुई मिराल फैसला करती है वो खुद हकीकत जान कर ही रहेगी। वो खामोशी से अली खान के पीछे जाती है। उसी दौरान अली खान घर के बाहर खड़ा होता है और दादी जान इसके पास आ जाती है। मिराल छुप कर इन दोनों की सारी बातें सुनने लगती है। अली खान दादी जान से पूछता है, दादी जान आप यहाँ क्यों आई हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आपको मेरी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। दादी जान आहिस्ता से कहती है, मुझे मालूम है कि तुम ठीक हो, लेकिन तुम पहले जैसे नहीं रहे। जब से तुम वापस आए हो तुमने एक बार भी मिराल के बारे में नहीं पूछा। मुझे तो लगता था कि सबसे पहले तुम इसके कमरे में जाओगे, लेकिन तुमने ऐसा कुछ भी नहीं किया। ये सुनकर अली खान गहरी सांस लेता है और कहता है, दादी जान अब मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता। मेरा मिराल से अब कोई ताल्लुक़ नहीं रहा। वो जो चाहे करे, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसने मेरे दिल को जो तकलीफ़ दी है वो शायद कभी ख़त्म ना हो सके। दादी जान अली खान की बात सुनकर बहुत परेशान होती है। वो नरमी से कहती है, बेटा मुझे पूरा यकीन है कि मिराल को हकीकत का इल्म नहीं था। अगर इसे ज़रा भी अंदाज़ा होता कि मलिक हशमत और एलिया इस सब के पीछे हैं तो वो कभी भी इनका साथ ना देती। मैं आज भी यही समझती हूँ कि मिराल सिर्फ गलत फहमी का शिकार हुई, इसका दिल बुरा नहीं है। लेकिन अली खान अफसोस भरे लहजे में जवाब देता है, दादी जान अब ये बातें मेरे लिए कोई मायने नहीं रखती। मोहम्मद यार ने जो कुछ बताया इसके बाद मेरी आंखें खुल गई। जैसे ही मोहम्मद यार ने मेरे घर आया
اسی وقت ایلیا کو بھی اس کی خبر مل گئی۔ آخر میرے گھر کی بات باہر تک کیسے پہنچ گئی؟ کوئی تو تھا جو اندر کی ہر خبر انہیں دے رہا تھا، اور وہ میرال کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ وہ مزید کہتا ہے، محمد یار بالکل صحیح کہتا تھا کہ جب گھر کے راز گھر کی دیواروں سے باہر جانے لگے تو پھر اس گھر کے ٹوٹنے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ میرال نے نہ صرف میرا اعتماد توڑا بلکہ میرے دشمنوں کا بھی ساتھ دیا۔ شاید وہ یہ نہیں جانتی کہ جن لوگوں پر وہ آنکھیں بند کر کے یقین کر رہی ہے، حقیقت میں ہی وہ اس کے سب سے بڑے دشمن ہے۔ علی خان کی آواز میں دکھ صاف محسوس ہو رہا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے، مجھے سب سے زیادہ تکلیف اس بات کی نہیں کہ میرے دشمن میرے خلاف سازشیں کر رہے تھے، مجھے دکھ اس بات کا تھا کہ میری اپنی بیوی ان لوگوں کے ساتھ کھڑی رہی جنہوں نے میرے والدین کی زندگی برباد کی۔ میں نے جس سے سب سے زیادہ محبت کی اس نے میرا دل توڑ دیا۔ یہ ساری باتیں میرال چھپ کر سن رہی ہوتی ہے۔ ہر لفظ اس کے دل پر تیر کی طرح لگتا ہے۔ اسے احساس ہونے لگتا ہے کہ وہ واقعی بہت غلط کر رہی تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ علی خان اور دادی جان اس سے کچھ چھپا رہے ہیں، لیکن اب اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ حقیقت تو بالکل مختلف ہے۔ آہستہ آہستہ اس کی آنکھوں سے نفرت کا پردہ ہٹنے لگتا ہے اور اسے سمجھ آ جاتا ہے کہ ملک حشمت اور ایلیا نے صرف اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا ہے۔ دوسری طرف ایلیا مسلسل پریشان ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ وہ یہی سوچ رہی ہوتی ہے کہ آخر محمد یار کہاں غائب ہو گیا؟ اس نے علی خان کو ایسی کون سی حقیقت بتا دی جس کے بعد سب کچھ بدل گیا؟ اس لیے وہ اپنے آدمیوں کو محمد یار کی تلاش میں لگا دیتی ہے۔ کچھ دیر بعد اس کا ایک آدمی واپس آتا ہے۔ ایلیا اسے دیکھتے ہی سمجھ جاتی ہے کہ اس کے پاس کوئی اچھی خبر نہیں۔ وہ فوراً پوچھتی ہے، بتاؤ کیا پتہ چلا؟ محمد یار کہاں ہے؟ وہ آدمی جواب دیتا ہے، محمد یار کا ابھی تک کوئی سراغ نہیں ملا، اور جہاں تک علی خان کی بات ہے وہ ہاسپٹل سے آنے کے بعد بالکل خاموش ہے۔ وہ روز کام پر جاتا ہے، پھر واپس آ کر اپنے کمرے میں چلا جاتا ہے۔ اگر اسی وقت سب کچھ معلوم ہوتا تو اب تک وہ کوئی بڑا قدم اٹھا لیتا۔ یہ سن کر ایلیا کچھ لمحے سوچتی ہے، پھر سخت لہجے میں کہتی ہے، تم دونوں سے ایک چھوٹا سا کام نہیں ہو رہا۔ اگر محمد یار کہیں بھی نظر آئے تو اسے زندہ مت چھوڑنا۔ وہ اگر زندہ رہا تو میرے سارے راز دنیا کے سامنے آ جائیں گے۔ جہاں ایلیا اپنے آدمیوں پر بہت زیادہ غصہ کرتی ہے اور وہ یہی کہتی ہے، اگر علی خان کو میں نے تباہ نہ کیا تو وہ مجھے خود ہی تباہ کر دے گا۔ یہ سن کر اس کے آدمی بھی بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ اس کو یہی کہتے ہیں کہ علی خان بہت ہی زیادہ طاقتور انسان ہے، اس لیے ہمیں یہی چاہیے کہ ہم اس کا پیچھا مت کریں اور اسے چھوڑ دیں۔ یہ سن کر ایلیا بہت ہی زیادہ غصے میں آ جاتی ہے اور کہتی ہے، اگر تم سے کچھ نہیں ہوتا تو تم مجھے بتا دو، لیکن میں علی خان کو برباد کیے بغیر پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ دوسری طرف میرال بھی بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے علی خان کو لے کر۔ وہ علی خان کے پاس پہنچ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ علی خان مجھے معاف کر دو، جو کچھ میں نے تمہارے ساتھ کیا وہ بہت غلط تھا۔ یہ سن کر علی خان بہت ہی زیادہ غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، میں نے تم سے اتنی محبت کی لیکن تم نے میرے ساتھ کیا کیا؟ میں تم کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گا اور نہ ہی میں اب تم کو اس گھر میں رکھوں گا، کیونکہ میں بہت جلد اس رشتے سے تم کو آزاد کرنے والا ہوں۔ یہ سن کر تو میرال بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور رونے لگتی ہے اور دادی جان سے بھی وہ معافی مانگتی ہے، لیکن دادی جان بھی اس کو کچھ نہیں کہتی۔ دادی جان علی خان کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم اب میرال کو معاف کر دو۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا علی خان میرال کو معاف کر دے گا؟ کیا ایلیا اپنے منصوبوں میں کامیاب ہو جائے گی؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔